स्मॉग की खतरनाक सूरत-ए-हाल, एक माह में 19 लाख मरीज रिपोर्ट। हुकूमत ने लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज कर दी। आज से डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की छुट्टियां मनसूख। ओपीडीज का वक्त रात 8 बजे तक कर दिया गया। स्कूल मजीद एक हफ्ते के लिए बंद। यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस को भी ऑनलाइन मुंतकिल कर दिया गया। एक हफ्ते के लिए तामीराती काम पर भी मुकम्मल पाबंदी लग गई। हफ्ते में 3 दिन जुमा, हफ्ता और इतवार को लॉकडाउन होगा। आज से रेस्टोरेंट भी शाम 4 बजे ही बंद होंगे। टेक अवे की इजाजत रात 8 बजे तक होगी। सीनियर वजीर मरीम औरंगजेब के ऐलानात। कहा स्मॉग का मसला हेल्थ क्राइसिस में तब्दील हो चुका। ये अवाम की जिंदगियों का मसला है, किसी मुल्क की ब्लेम गेम नहीं। पाकिस्तान और भारत को इकट्ठे बैठकर हल सोचना होगा। पंजाब में स्मोक के साथ धुंध भी उतर आई। हद निगाह मुतासिर मोटरवेज पर ट्रैफिक का दाखिला ममनू। M2 लाहौर से शेखुपुरा तक बंद। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी हर किस्म की ट्रैफिक का दाखिला मना। मोटरवे M4 मुल्तान से अब्दुल हकीम और M5 मुल्तान से जाहिर पीर तक नो एंट्री का बोर्ड लग गया। इस्लामाबाद में बारान रहमत से खुश्क मौसम का खात्मा हो गया। लिया और कोट अद्दू में भी मौसम सरमा की पहली बारिश। मूसलाधार बारिश के साथ यालाबारी भी हुई। उधर पंजाब में मसनूई बारिश की मुकामी टेक्नोलॉजी का कामयाब तजर्बा। जेहलम और गोजर खान में मसनूई बारिश। महकमा मौसमियात के मुताबिक दोनों शहरों में भी दोपहर 2 बजे क्लाउड सीडिंग की गई, जिसके चंद घंटे बाद बारिश हो गई। वफाकी हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। आइंदा 15 रोज के लिए कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल की कीमत 248 रुपये 38 पैसे और डीजल की कीमत 255 रुपये 14 पैसे फी लीटर होगी। छब्बीसवीं आईनी तरमीम खुश आइंद और बेहतरीन है। पार्लियामेंट ने पहले भी ऐसी तरमीम की जिससे इस वक्त के अदलिया ने खत्म किया। पार्लियामेंट को इस वक्त अदलिया के गलत फैसले के सामने खड़ा होना चाहिए था। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने लंदन में मीडिया से गुफ्तगू की। बोले कि बानी PTI ने जनरल बाजवा और फैज हमीद से मिलकर हमारे खिलाफ क्या कुछ नहीं किया। हमने बदतरीन जुल्म बर्दाश्त किया। ये किस बात का ताना देते हैं। इन लोगों ने पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंचाने के अलावा कुछ नहीं किया। अब फिर खलल ना डाला गया तो हम हालात को संवार लेंगे। गलत और गुमराहकुन मालूमात का तेजी से फैलाव बड़ा चैलेंज है। गलत मालूमात और नफरत अंगेज बयानात सियासी और समाजी ढांचे को गैर मुस्तहकम करते हैं। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने आज़ादी इजहार राय के लिए कवानीन नागुज़ीर करार दे दिए। मारगला डायलॉग से खिताब में सिपा सालार ने कहा, मजहबी फिरका वाराना और नस्ली बुनियादों पर अदम बर्दाश्त और तकसीम बढ़ रही है। पाकिस्तान किसी आलमी तनाज़े का हिस्सा नहीं बनेगा और दुनिया और खिते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। आर्मी चीफ ने करार दिया, रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद गैर रियासती अनासर बड़ा चैलेंज है। फितना और खारिज दुनिया की तमाम दहशतगर्द तंजीमों और प्रॉक्सीज की आमाज का बन चुकी। अफगान उबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन का इस्तेमाल न होने दे। जनरल आसिम मुनीर ने आगाह किया, पाकिस्तान अपनी मगरबी सरहदों पर जामे बॉर्डर मैनेजमेंट रजीम का क़याम अमल में ला चुका। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नेशनल एक्शन प्लान का ही अहम जुज़ है, जिसका मकसद दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का खात्मा है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कहना है कि आलमी सतह पर मईशत, अफवाज और टेक्नोलॉजी में बेइंतहा तब्दीलियां आ चुकी हैं। मुश्तरका मकासद में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और मौसमियाती तब्दीलियों से निमटना। आर्मी चीफ ने एक बार फिर तनाज़े कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक नागुज़ीर करार दे दिया। कहा कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्म बर्बरियत हिंदुत्वा नजरिए का तसलसल है। भारतीय इंतहा पसंदी से अमरीका, बरतानिया और कनाडा में भी अक़लियतें महफूज नहीं। जनरल आसिम मुनीर ने मजीद कहा कि मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए ग़ज़ा और लेबनान में जंग बंदी की जाए। पाकिस्तान ने हमेशा एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम पर जोर दिया। सिपा सालार बोले कि पाकिस्तान बेपनाह कुदरती वसाइल से मालामाल और ज़राअत की पैदावार के लिए बड़ा मुल्क बनकर उभरा है। फ्रीलांसिंग के लिए भी पाकिस्तान अहम मुल्क है। यूरोप, सेंट्रल एशिया और मिडल ईस्ट में तिजारत के लिए अहम अहमियत इख्तियार कर चुका है। गैर कानूनी VPN मुकम्मल तौर पर बंद किए जाएं। वजारत दाखिला ने PTA को खत लिख दिया, मौक़िफ़ अपनाया। दहशतगर्द VPN का इस्तेमाल कर रहे हैं। अपनी शनाख्त और बातचीत छुपाकर मनी लॉन्ड्रिंग, बैंक ट्रांजैक्शन और दहशतगर्दी में मदद हासिल करते हैं। वजारत दाखिला ने VPN को फहाशी और तौहीन आमेज़ मवाद के फैलाव का जरिया भी करार दे दिया।
پی ٹی آئی غیر قانونی وی پی این کے رجسٹریشن کے لیے آن لائن طریقہ کار پہلے ہی متعارف کرا چکا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے وی پی این کا استعمال غیر شرعی قرار دے دیا۔ تجویز دی کہ حکومت برائی یا برائی تک پہنچانے والے تمام اقدامات کا خاتمہ کرے۔ متنازع، گستاخانہ اور ملکی سالمیت کے خلاف استعمال ہونے والے ایپس کو فوری طور پر بند کیا جانا چاہیے۔ چیئرمین ڈاکٹر راغب نعیمی کا بیان مزید کہا کہ وی پی این کا استعمال گناہ پر معاونت کے زمرے میں آتا ہے۔ حکومت کا فرض ہے کہ ایسے ذرائع کے استعمال پر مکمل طور پر پابندی عائد کی جائے۔ سندھ کابینہ میں اکھاڑ پچھاڑ، شرجیل میمن سے ایکسائز کا محکمہ واپس، قلمدان مکیش چاولہ کو مل گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سعید غنی سے پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کا محکمہ واپس لے لیا گیا۔ محمد علی ملکانی محکمہ لائف سٹاک اور فشریز کے وزیر ہوں گے۔ بابل بھیو کی سندھ کابینہ میں واپسی، محکمہ فارسٹ اور وائلڈ لائف کا محکمہ مل گیا۔ 12,970 ارب روپے کا ٹیکس ہدف پورا کریں۔ جنوری سے زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی شروع کرے۔ آئی ایم ایف نے مطالبات دہرا دیے۔ اخراجات کم کرنے کے لیے صوبوں سے درست ٹائم لائنز طلب کر لی گئی۔ آئی ایم ایف کی سندھ کو قانون سازی جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ پاکستان اور آئی ایم ایف وفد کے درمیان 5 روزہ مذاکرات ختم۔ حکومت نے بیرونی فائنینسنگ کے انتظامات کی یقین دہانی کرا دی۔ مالیاتی معاہدے پر عمل کے لیے کنسلٹنٹ ہائر کیے جائیں گے۔ پاکستان نے آئی ایم ایف سے کلائمیٹ فائنینس کے تحت $1 ارب کی اضافی فنڈنگ کی درخواست کی تھی۔ پنجاب حکومت نے پہلی سہ ماہی میں خسارے کی خبروں کی تردید کر دی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری نے آفیشیل ڈاکیومنٹ بھی جاری کر دیا۔ کہا پنجاب حکومت کے خسارے میں جانے کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ ہم نے پہلے کوارٹر میں 40 بلین کا سرپلس دیا، رواں سال کے آخر میں 680 ارب کا سرپلس دیں گے۔ آئی ایم ایف نے رپورٹ غلط ہونے کی تصدیق کی، جلد صحیح رپورٹ اپنی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دے گا۔ موجودہ دور میں موسمیاتی تبدیلی بڑا چیلنج ہے۔ مشترکہ کوششوں سے آئندہ نسلوں کو محفوظ بنانا ہوگا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا باکو میں کوپ 29 کانفرنس کے وزارتی مذاکرے سے خطاب۔ بولے کہ کاربن کے اخراج میں پاکستان کا حصہ نہ ہونے کے برابر مگر اثرات سے بری طرح متاثر ہے۔ مستقبل کے خطرے سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ بھارت کا چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان آنے سے انکار۔ آئی سی سی نے بھارتی بورڈ سے تحریری وجوہات مانگ لی۔ بی سی سی آئی نے آئی سی سی کو پاکستان آ جانے کا زبانی آگاہ کیا تھا۔ پی سی بی نے بھارتی خط کی تحریری کاپی مانگی۔ ذرائع کا کہنا ہے قوانین کے مطابق انڈین بورڈ کو پاکستان آ جانے کی ٹھوس وجوہات دینا ہوں گی۔ آئی سی سی کو وجوہات کا جائزہ لے کر حتمی فیصلہ کرنا ہوگا۔ پاکستان جانے سے انکار کی وجوہات جائز نہ ہوئی تو بھارتی ٹیم کو آنے کا کہا جائے گا۔ بھارت نہ مانا تو چیمپئنز ٹرافی میں نئی ٹیم کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ ایونٹ میں بھارتی ٹیم کی عدم شرکت سے آئی سی سی کو $50 کروڑ کا نقصان ہوگا۔ ذرائع کا دعویٰ۔ ادھر چیمپئنز ٹرافی کل سے اسلام آباد سے پاکستانی ٹور شروع کرے گی۔ لبنان نے جنگ بندی کی امریکی تجویز ناقابل قبول قرار دے دی۔ پارلیمنٹ کے اسپیکر نبی بری نے کہا اگر لبنان میں کسی فوج کی تعیناتی یا اسرائیلی فوج کی نقل و حرکت کی آزادی کی تجویز آئی تو ناقابل قبول ہوگا۔ ادھر ایرانی سپریم لیڈر کے خصوصی ایلچی علی لاریجانی کا دورہ لبنانی پارلیمنٹ کے اسپیکر سے ملاقات میں مکمل حمایت کی یقین دہانی کرائی۔ دوسری جانب یورپی یونین خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بوریل نے اعلان کیا یورپی یونین جلد اسرائیل سے سیاسی مذاکرات معطل کرنے پر غور کرے گا۔